अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं राय हदायत टीवी और मैं हूं रजा मकसूद। तमाम तारीफें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए कि जिसने हमें ईमान की नेमत से सरफराज फरमाया और बेहद दुरूद व सलाम जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि जिनको अल्लाह ने सरताज रसूल और खातमुन नबीयीन बनाया। आखिरुल ज़मां यानी एंड ऑफ टाइम्स, हज़रत ईसा का आना या याजूज और माजूज और क़यामत से पहले होने वाले आखिरी मार्का, खैर व शर जैसे मौज़ूआत सिर्फ उलमा इस्लाम ही का मौजू नहीं बल्कि ईसाईयत और यहूदियत में भी ये सब मुद्दतों से ज़ेर बहस है। हैरानगी की बात यह है कि तीनों मज़ाहिब के वो उलमा जो इन मौज़ूआत के माहिर समझे जाते हैं वो सब गुज़िश्ता 30 सालों से इन वाक़यात के पूरा होने की इत्तला दे रहे हैं। दोस्तों, इस इल्म को एस्ट्रोलॉजी कहते हैं, यानी मज़ाहिब का ऐसा इल्म जो मौत, दुनिया के इख्तिताम और सज़ा और जज़ा के मामलात पर गुफ्तगू करता है। एक अरसे तक क्रिश्चियनिटी में इस बात पर मुसलसल गुफ्तगू होती रही, लेकिन यूरोप के जदीद सेकुलर इनकलाब और कैथलिक चर्च के खात्मे के बाद अब ये मौजू क्रिश्चियनिटी के चंद एक मखसूस फ़िरकों तक महदूद होकर रह गया है। लेकिन पिछले 30 सालों में एक दफ़ा फिर इस मौजू में इस वक्त से जान पड़ी जब दुनिया भर के साइंसदानों ने, खुसूसन प्लैनेट्स की फिजिक्स के माहिरीन ने इस बात पर कॉन्फ्रेंस करना शुरू की कि ज़मीन का मादा और हमारे सोलर सिस्टम में सियारों की चाल ढाल ये बता रही है कि अब दुनिया फना होने वाली है। दोस्तों, इन साइंसदानों की वार्निंग और तबाही के अंदाज़ों के बाद एक दफ़ा फिर अंजील मुकद्दस के पुराने और नए अहदनामे खुल गए और अब क्रिश्चियनिटी के तनाजुर में आखिरी मार्का खैर व शर आर्मागेड्रॉन के बारे में गुफ्तगू मौजूदा दौर का एक संजीदा मौजू बन चुकी है। और हालिया अगर हम खित्तों की सियासत देखें जिसमें इजराइल एक उभरती हुई ताकत नजर आ रही है, उसके बाद ये जंग यानी आखिरी जंग आर्मागेड्रॉन या हर्मजदौन होती हुई नजर आ रही है। इंशाअल्लाह अल्लाह की मदद और नुसरत से आज की वीडियो में हम हर्मजदौन यानी आर्मागेड्रॉन के बारे में बात करेंगे। ये जानने की कोशिश करेंगे कि जंग कब और कहाँ होगी, इसका मैदान कहाँ होगा। तो दोस्तों आइए देखते हैं वीडियो। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले 20-25 सालों से दहशतगर्दी के नाम पर एक जंग जारी है। क्या वाकई यही दहशतगर्दी की आखिरी जंग इस होलनाक जंग का सबब बनेगी जिसके बाद पूरी ज़मीन से ज़िंदगी को लपेट दिया जाएगा? दोस्तों, हर्मजदौन इब्रानी ज़ुबान का लफ्ज़ है। हर का मतलब पहाड़ और मुजदौन फ़लस्तीन की एक वादी है जो अब इजराइल के कब्ज़े में है। यानी ये जंग जिस मकाम पर होगी वो पहाड़ी वादी होगी। अब आते हैं इस वादी की जानिब। फ़लस्तीन की ये वादी आज से पहले भी बेशुमार जंगों का भार बर्दाश्त कर चुकी है और कहा जाता है कि जो इस वादी पर कब्जा कर लेता है उसको कभी शिकस्त नहीं होती। यहाँ हर दौर में खून की होली खेली गई। हर्मजदौन के बारे में मुख्तलिफ नज़रियात हैं। पहले हम देखते हैं कि क्रिश्चियनिटी इसके बारे में क्या कहती है। दोस्तों, नॉस्ट्रेडामस ने अपनी किताब के एक बाब वक़्त की खिड़की में ये कहा था कि 2 परिंदे बुलंद तरीन इमारतों से टकराएंगे और यही वाक़या पहली आलमी जंग और फिर क़यामत का सबब बन जाएगा। अगर इस पेशन गोई को सामने रखकर देखा जाए तो 9/11 के बाद के हालात और वाक़यात बहुत हद तक इसकी पेशन गोई को सच साबित कर रहे हैं। दोस्तों, इसी तरह बाइबल में भी है कि इस जंग का रकबा 200 मील का होगा। ऐसे वक़्त में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का दुनिया में ज़हूर होगा जो तमाम हसाइयों को बादलों पर ले जाएंगे। यहाँ पर बैठकर वो इस जंग का नज़ारा करेंगे और इन्हें किसी किस्म का नुकसान नहीं होगा। अंजील के सफ़र अरविया के बाब नंबर 16 की आयत नंबर 16 में है कि सब शैतानी रूहें और दुनिया जहाँ की फौज सब की सब हर्मजदौन में जमा होंगी। यानी ये मार्का इजराइल में वाकई वादी पर लड़ा जाएगा, लेकिन दहशतगर्दी की जंग तो अफगानिस्तान, इराक और पाकिस्तान में लड़ी जा रही है। तो क्या ये सारी जंग सिमटकर इस वादी में चली आएगी? दोस्तों, अगर हम जरा गहराई से इस बात पे सोचें और फ़लस्तीन पर बढ़ते हुए इजरायली जुल्म के खिलाफ आलमी इस्लाम में जिस कदर गुस्सा पाया जाता है और जगह जगह पर ऐसी कई जहादी तंजीमें नजर आ रही हैं जो वहां जाकर इजराइल के खिलाफ लड़ने की इजाज़त मांग रही हैं। ईरान की इजराइल को खुली धमकी, अगर ये सब मिलकर इजराइल पर हमला करें तो अमेरिका दहशतगर्दी की इस जंग को इजराइल की हमायत पर मोड़कर जहादी कुव्वतें और इनकी मदद करने वाले ममालिक को दहशतगर्द करार देकर इनके खिलाफ इजराइल की सरजमीन पर इसकी मदद को पहुंचाएगा। अगर हम इस चीज़ को मद्देनजर रखें तो इस लिहाज से इस सारी जंग इंतहाई नज़दीक नजर आ रही है।
خیر دوستو، اسی طرح یہودیوں کے مطابق ایسے موقع پر حضرت دانیال علیہ السلام آسمان سے اتریں گے جو مشکل کی اس گھڑی میں ان کی مدد کریں گے۔ اسلام میں اس بارے میں کافی معلومات ملتی ہے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس ذات کی قسم کہ جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے، لوگوں پر وہ وقت آ کر رہے گا کہ جب نہ قاتل کو پتہ ہوگا کہ وہ کیوں قتل کر رہا ہے اور نہ مقتول کو علم ہوگا کہ اسے کیوں قتل کیا گیا۔ دوستو، اس حدیث مبارکہ کو اگر ہم آج کے تناظر میں دیکھیں تو دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بھی ایسا ہی ماحول بن رہا ہے کہ نہ مارنے والے جانتے ہیں کہ وہ کیوں مار رہے ہیں اور نہ مرنے والے کو پتہ ہے کہ اسے کیوں مارا جا رہا ہے۔ دوستو، اسی طرح ایک اور حدیث میں اس آخری جنگ کے بارے میں جو کچھ بیان کیا گیا ہے وہ آج کی اس دہشت گردی کے خلاف جنگ پر بالکل پوری اترتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ قیامت سے پہلے کی 6 نشانیاں گن لو: میرا انتقال، بیت المقدس کی فتح، پھر جانوروں جیسی موت جو تم پر ایسے اثر و انداز ہوگی جیسے گردن توڑ بیماری اثر انداز ہوتی ہے، مال کا پھیلاؤ یہاں تک کہ ایک آدمی کو 100 دینار دیے جائیں گے پھر بھی وہ ناراض ہوگا، پھر ایک فتنہ کھڑا ہوگا جو عربوں کے گھر گھر میں داخل ہو جائے گا، پھر تمہارے اور اہل روم کے درمیان صلح ہوگی، پھر وہ بے وفائی کریں گے اور 80 جھنڈے لے کر تم پر چڑھائی کریں گے، ہر جھنڈے کے نیچے 12,000 کا لشکر ہوگا، یعنی یہ جنگ ایک عالمی اتحادی جنگ ہوگی۔ دوستو، اس بات کو اگر ہم دہشت گردی کی اس جنگ کے تناظر میں دیکھیں تو یہ واضح ہوتا ہے کہ پہلے روس کا خاتمہ کرنے کے لیے امریکہ، یورپ اور روم مسلمانوں کے ساتھی بنے اور افغانستان کو میدان جنگ بنایا گیا۔ امریکہ، یورپ اور روم نے مسلمانوں کے ساتھی بن کر جو صلح کی، پھر سے افغانستان کی جنگ کا میدان بنا کر اس صلح کے وعدے کو توڑا گیا اور مسلمانوں پر چڑھائی کر دی گئی۔ اس جنگ میں یونائٹڈ نیشنز کا پلیٹ فارم استعمال کیا گیا۔ نیٹو کے ممالک کا متحد ہو کر اس جنگ میں شامل ہونا۔ کیا 80 جھنڈوں سے مراد 80 ممالک ہیں؟ یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ دوستو، احادیث اور دوسرے مذہب کی کتابوں کا مطالعہ کرنے سے پتہ چلتا ہے کہ اس جنگ میں ہر 7 میں سے 6 لوگ یا ہر 5 میں سے 3 لوگ ختم ہو جائیں گے، جو ایک بہت بڑی تباہی ہوگی۔ اس جنگ سے پہلے دنیا کے بڑے بڑے شہر آفت یا مختلف وجوہات کی بنا پر تباہ ہو جائیں گے۔ احادیث مبارکہ میں ملتا ہے کہ اس زمانے میں مسلمانوں کے 3 شہر ایسے ہوں گے کہ ان میں سے 2 سمندروں کے سنگم پر ہوں گے اور دوسرا عراق کے مقام پر اور تیسرا شام میں وہ مشرق کے لوگوں کو شکست دے گا، اور اس شہر میں سب سے پہلے آئے گا جو 2 سمندروں کے سنگم پر ہوگا۔ دوستو، شہر کے لوگ 3 گروہوں میں بٹ جائیں گے۔ ایک گروہ وہیں رہ جائے گا اور دجال کی پیروی کرے گا اور ایک دیہات میں چلا جائے گا۔ ایک گروہ اپنے قریب والے شہر میں رہنے لگ جائے گا اور پھر دجال اس قریب والے شہر میں آئے گا اور اس میں سے بھی لوگوں کے 3 گروہ ہو جائیں گے، اور تیسرا گروہ اس قریب والے شہر میں منتقل ہو جائے گا جو شام کے مغربی حصے میں ہوگا، یہاں تک کہ مومنین جورڈن اور بیت المقدس میں جمع ہو جائیں گے۔ پھر وہ شام میں فلسطین کے شہر تک پہنچ جائیں گے جو باب اللہ پر واقع ہوگا۔ خیر دوستو، اگر ہم حالیہ دور کی سیاست دیکھیں اور ایران کے جو سائنٹسٹ کا بھی ڈیتھ ہوئی ہے، اس کے بعد جو کشیدگی بڑھ رہی ہے، جو ایران کے امریکہ کے ساتھ کشیدگی ہے، اور اس کے بعد جو عرب اسرائیل کو تسلیم کر رہے ہیں، اس کے بعد یہ نظر ہوتا آ رہا ہے کہ یہ جنگ آخری اس پہاڑی جو فلسطین میں ہے وہیں پر لڑی جائے گی، کیونکہ جیسا کہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ فلسطین کے لوگوں پر ظلم بڑھتا جائے گا، اور پھر جو جہادی تنظیمیں ہیں وہ وہاں جا کر لڑیں گی اور امریکہ اس جنگ کو دہشت گردی کی جنگ کہہ کر کود پڑے گا اور پھر ہر مجدون کا آغاز ہو جائے گا۔ بہتر تو اللہ ہی جانتا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں حق والوں کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔